PMLN को ये महसूस होने लगा कि जी हम बहुत ताकतवर हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं। 27वीं आईनी तरमीम है, इसमें एक ऐसी नंगी तार है जिसको टच करने की कोशिश की जा रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज ये कहा, उन्होंने कहा कि जी अगर 27वीं आईनी तरमीम में NFC अवार्ड्स को टच किया गया तो मैं लॉन्ग मार्च करूंगा। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ वो बिलावल भुट्टो जरदारी का हर जगह पे हर मौके पे साथ देने के लिए तैयार है। 2 को तो बलोचिस्तान ट्रांसफर कर दिया जाएगा और 1 को सिंध में ट्रांसफर किया जाएगा। 30 नवंबर से पहले कोशिश की जा रही है कि ये जो 27वीं आईनी तरमीम है इसको ले आया जाए। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से जरूर आगाह करें। कल ये जो ट्वीट किया गया बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जानिब से 27वीं आईनी तरमीम को लेके, नाज़रीन कहा जा रहा है कि ये बाकायदा एक प्लान फार्मूला के तहत सबसे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये जो ट्वीट किया है, इसके पीछे एक बहुत लंबी कहानी है। कहानी क्या है, आइए मैं आपको सुनाता हूं। नाज़रीन हुआ कुछ यूं कि PMLN जब से बरसरे इक़्तिदार है, आहिस्ता आहिस्ता ये जुडिशरी को मैनेज करके, अवाम को मैनेज करके, गोली चला के, तो इन्होंने इक़्तिदार पे जो अपनी गिरफ्त है उसको मजबूत कर लिया है। अब अगर हम कौमी असम्बली की बात करें तो 2/3 अक्सरियत है, और अगर हम सेनेट की बात करें तो वहाँ पे भी कोई कशमकश करके कोशिश करके 2/3 अक्सरियत हासिल की जा सकती है। ऐसे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कई मौक़ों पे PMLN की जानिब से सर्द मोहरी का मुजाहरा उनको बर्दाश्त करना पड़ा। फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कई मरतबा इनको अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनसे भी आगाह किया गया, लेकिन PMLN को ये महसूस होने लगा कि जी हम बहुत ताकतवर हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं। अभी जो 27वीं आईनी तरमीम है, इसमें जो एस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोगों को खुश करने की कोशिश की जा रही है और कुछ ताकतवर लोग हैं उनको खुश करने की कोशिश की जा रही है। क्यों? क्योंकि PMLN की ना परफॉर्मेंस है, ना अवाम में मकबूलियत है, और ना ही इसके साथ अगला जो आने वाला अदवार है उसमें कोई चीज़ दिखाई दे रही है। ऐसी सूरत हाल में PMLN ने क्या किया, उन्होंने कहा जी कि हम आपको आपकी ख्वाहिशात से ज़्यादा इज़्ज़त और एहतराम देंगे, तो आप हमें ये नौकरी करने दें। बिलावल भुट्टो जरदारी को 27वीं आईनी तरमीम की कुछ चीज़ों की खबर मिली और उन्होंने ट्वीट कर दिया। अब नाज़रीन जो 27वीं आईनी तरमीम है, इसमें एक ऐसी नंगी तार है जिसको टच करने की कोशिश की जा रही है, और वो है NFC अवार्ड्स। NFC अवार्ड्स के तहत जो सूबाई खुद मुख्तारी है और सूबों का जो फंड है उसका वफाक के साथ जो इंटर लिंक्ड है वो बहुत कम हो गया है। आपस में इनका जो कनेक्शन है वो कम हो गया है। सूबे खुद मुख्तार हैं, अपने मामलात को, हेल्थ को, एजुकेशन को वो खुद मेंटेन करते हैं। अब 27वीं आईनी तरमीम में सूबों की जो सूबाई खुद मुख्तारी है इसके ऊपर शब-खुन मारने की तैयारी की जा रही है। और बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज ये कहा, उन्होंने कहा कि जी अगर 27वीं आईनी तरमीम में NFC अवार्ड्स को टच किया गया तो मैं लॉन्ग मार्च करूंगा। नाज़रीन अब बिलावल भुट्टो जरदारी का ये बयान आना था और उसके फ़ौरन बाद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने भी अपना बड़ा पत्ता खेला और असद कैसर ने यह कहा कि अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब लॉन्ग मार्च करें, NFC अवार्ड्स के खिलाफ आवाज़ उठाएं, तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ वो बिलावल भुट्टो जरदारी का हर जगह पे हर मौके पे साथ देने के लिए तैयार है। 27वीं आईनी तरमीम में एक तो जो इस्लामाबाद वाले वो 5 जजेस जिन्होंने खत लिख के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो कश्ती है उसको दबाने की अभी तक भी वो कोशिश कर रहे हैं, उनका इलाज और उनका बंदोबस्त किया जा रहा है। उनमें से इतलात हैं कि 2 को तो बलोचिस्तान ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा और 1 को सिंध में ट्रांसफ़र किया जाएगा, 2 को KPK में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। इट मीन दैट इस्लामाबाद से उठा के तो उनको बलोचिस्तान में फेंक दिया जाएगा। साथ ही साथ नाज़रीन 30 नवंबर से पहले कोशिश की जा रही है कि ये जो 27वीं आईनी तरमीम है इसको ले आया जाए। उसकी एक ख़ास वजह यह है कि 2 जो आपके सामने हैं, एक तो मुद्दत मुलाजमत थी फील्ड मार्शल साहब की, और एक जो हमारे आईनी बेंच के सरबराह हैं जस्टिस अमीनुद्दीन, उन्होंने भी 30 नवंबर को गालबन रिटायर्ड होने, तो उनको रिटायरमेंट से पहले ये तोहफा दिया जाएगा और ये जो आईनी अदालत बनाई जाएगी जिसको कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट से भी ज़्यादा इख्तियारात उसके पास होंगे, तो ये प्लानिंग की जा रही है कि अमीनुद्दीन को उस आईनी अदालत का पहला चीफ जस्टिस मुकर्रर कर दिया जाएगा। इट मीन्स दैट हुकूमत वो मजीद सिक्योर हो जाएगी। इसके साथ एक और भी प्लानिंग है, अगर ये 30 नवंबर तक नहीं होती तो इसमें जो रिटायर्ड जजेस हैं उनको दोबारा फिर बरसरे इक़्तिदार लाना। इक़्तिदार मैंने इसलिए कह दिया है कि अब अदालतों में इक़्तिदार ही है, अदालती निज़ाम तो है नहीं। उसमें एक प्लानिंग ये की जा रही है कि काजी फायज ईसा साहब को जो आईनी अदालत बनेगी उसमें दोबारा फिर उनको चीफ जस्टिस आईनी अदालत मुकर्रर कर दिया जाएगा। नाज़रीन सुनते जाएं और शर्माते जाएं और आप मातम करें हमारे मौजूदा जो हालात हैं इसके ऊपर कि एक ऐसी असम्बली जिसके पास सादा मेजॉरिटी भी नहीं थी,
پھر عدالتوں کو مینیج کر کے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو مینیج کر کے اور ظلم و ستم کر کے عوام کو چپ کروا کے، تو یہ 2/3 اکثریت حاصل کرنے کے بعد اب ایوان میں پہلے 26ویں آئینی ترمیم ہوئی، اور اس 26ویں آئینی ترمیم میں جن لوگوں نے کھاپ کھوپ ڈالی، جیسے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کچھ زیادہ مانگ لیا، تو اب 27ویں آئینی ترمیم میں مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی علاج نکال لیا ہے کہ انہوں نے کہا ہم تسی ووٹ دیو یا نہ دیو، ہمارے ووٹ تو پورے ہیں۔ تو اب مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی کوئی وقت 27ویں آئینی ترمیم میں نہیں رہی۔ مین جو اس کے 2 یا 3 جو ہیں وہ اس کے سٹیک ہولڈرز ہیں، اس میں سب سے پہلے نمبر پہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے، پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی، یہ تینوں جماعتیں، اگر ان میں سے جو 2 جماعتیں ملیں گی تو یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے یہ بآسانی پاس ہو جائے گی، سینٹ سے بھی اور قومی اسمبلی سے بھی، ادروائز نہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف نے آہستہ آہستہ اپنی جو پالیسی اس میں تبدیلی اختیار کرنا شروع کر دی ہے۔ شاہ محمود قریشی نے آج ہاسپٹل سے ایک بیان جاری کیا، ویڈیو بیان، اس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کی فوج میری ہے، جو جوان شہید ہوئے ہیں وہ میرے ہیں، یہ ملک میرا ہے، پاکستان تحریک انصاف ایک محب وطن جماعت ہے، میں کل بھی عمران خان کے ساتھ تھا، آج بھی عمران خان کے ساتھ ہوں اور ہمیشہ عمران خان کے ساتھ رہوں گا۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا جی ادارے، فوج اور شہداء یہ سارے کے سارے میرے ہیں۔ اب ہم آ جائیں سلمان اکرم راجہ کو ایک نیا آپ یہ کہیں کہ مشن دیا جا رہا ہے، خبر ذرا سن لیں۔ خبر یہ ہے کہ عمران خان کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ والا کیس ہے اس میں عدالت میں سنوائی تھی، اور انہوں نے کہا جی کہ مجھے عمران خان سے ملوائیں تو صحیح، میں مل لیتا ہوں، مل کے میں ان سے پوچھ کے پھر آپ کو بتاتا ہوں۔ تو عدالت نے ایک مرتبہ دوبارہ پھر سلمان اکرم راجہ کو کہا کہ جی آپ ان کی ملاقات کروائیں عمران خان کے ساتھ۔ ملاقات تو ہونی کوئی نہیں ہے۔ ناظرین اب ہونے کیا والا ہے، ذرا یہ چیزوں کو کنکلوڈ کریں۔ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک بالکل بھونڈی سازش کی گئی، ایک کمزور چال چلی گئی۔ یہ جو بیچارے سیاسی یتیم ہیں جن کو اب اپنے گھروں میں سے دوبارہ دوسری مرتبہ یہ سالن بھی مانگتے ہیں، ان کی بیویاں ان کو ڈانٹتی ہیں، یہ وہ 4-5 جو سیاسی یتیم مسکین ہیں، یہ اپنا کٹورا اٹھا کے تو اب یہ سیاسی بھیک مانگتے پھرتے ہیں۔ فواد چودھری، عمران اسماعیل، یہ مولوی محمود، اسد عمر۔ بھائی جب آپ مشکل وقت میں پارٹی کے ساتھ کھڑے ہی نہیں ہوئے تو آپ آسان وقت میں کس طرح سے آ جائیں گے؟ علیمہ خان نے بڑی خوبصورت بات کی، انہوں نے کہا او بھائی جی وہ جو لوگ جیلوں میں پڑے ہیں، میاں محمود الرشید، اجاز چودھری، ڈاکٹر یاسمین راشد، چیمہ، اور اس کے علاوہ اور ایک لمبی لسٹ ہے، وہ جو 1500 لوگ جیلوں میں پڑے ہیں، پنجاب کی مختلف جیلوں میں قید ہے پی ٹی آئی کے، ان کے بارے میں آپ کیوں نہیں سوال پوچھتے؟ آپ ان 4 جو سیاسی یتیم ہیں ان کا بار بار ذکر کرتے ہیں، تو ان کا کوئی سیاسی مستقبل نہیں ہے۔ ناظرین یہی چال تھی، ایک تو یہ مقصد تھا کہ شاہ محمود قریشی کو متنازع بنایا جائے اور پھر ان کو لا کے تو ایک نیا جو ایجنڈا ہے اس کو پروپیگیٹ کیا جائے۔ لیکن ناظرین اس کے ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب بھی بڑا سمارٹ کھیلے اور ان کو پتہ چل گیا عمران خان اندر رہنے کے باوجود آج بھی تمام تر جتنی بھی اطلاعات ہیں، انفارمیشنز ہیں، خبریں ہیں، ان سب سے انتہائی باخبر ہے اور چیزوں کو بہت سمارٹلی ٹیکل کیا جا رہا ہے۔ ناظرین 2 طرح کے خوف ہیں، ایک تو خوف حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کو ہے کے پی کے کی حکومت سے کہ اگر وہ آ گئے تو اس مرتبہ گولی نہیں چلائی جائے گی، حالات اور ہو گئے ہیں۔ لیکن حکومت یہ کہہ رہی ہے جی کہ ہم نے اگزامپل سیٹ کر دی ہے مریدکے میں، اس کے بعد جو بھی آواز اٹھائے گا یا مارچ کرے گا، جلسہ جلوس کرے گا تو اس کو سخت نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ لیکن ناظرین یہ ممکن نہیں ہے، 26 نومبر ہو چکا ہے، مریدکے ہو چکا ہے، اب تیسرا جو انسیڈنٹ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ بھی نہیں چاہتی، اور یہی وجہ ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی کل کی جو باڈی لینگویج ہے وہ انتہائی مختلف تھی۔ اب افغانستان کے راستے پاکستان میں جو دہشت گردی ہے اس کے بارے میں ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے یہ کہا کہ چونکہ پوسٹ کی جو کاشت ہے وہ ہوتی ہے اور پاکستان کے یہ جو بارڈر ایریاز ہیں یہاں پہ بھی ہوتی ہے، یہاں سے وہ افغانستان جاتی ہے اور پھر وہاں سے مختلف نشیات میں کنورٹ ہونے کے بعد پورے یورپ کو جاتی ہے، تو اس لیے بھی یہاں سے وہ کہتے ہیں اسمگلنگ ہوتی ہے۔ اس مرتبہ انہوں نے بڑی محتاط باتیں کی اور سہیل افریدی کا انہوں نے نام بھی بڑے احترام کے ساتھ لیا۔ اٹ مینز دیٹ اسٹیبلشمنٹ اب یہ چاہتی ہے کہ نون لیگ سے چھٹکارا پایا جائے، پی ٹی آئی کا کوئی ملا جلا گروپ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایت کے ساتھ وہ اقتدار میں مرکز میں آ جائے، اور پھر اس کے بعد 27ویں 28ویں آئینی ترمیم پاس کروا کے تو جو سارے آئندہ آنے والے جو 20 سال ہیں نا اس ملک میں سیاسی کشمکش کو ختم ہی کر دیا جائے۔ ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔